अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ आपका होस्ट सकलैन अली और आप देख रहे हैं मेरा चैनल 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूँ। आज भी इसी तरह एक अहम खबर के ऊपर आपके साथ डिस्कस करनी थी। ये खबर जो है ये इंतहाई जो है ये अहम खबर है। ये पाकिस्तान के अंदर फैसलाबाद का इलाका है जनावाला, जहाँ पर एक जो है वो आप कह सकते हैं बहुत जो है वो ख़तरनाक किस्म का जो वाक़या है वो पेश आया है। वहाँ पर एक जो है वो क्रिश्चियन मुसलमानों के मुताबिक वहाँ पर एक क्रिश्चियन ने जो है उसने कुरान पाक की जब बेहुरमती की, तो उसके बाद जो है वहाँ इलाका के लोगों ने जो है बड़ी तादाद के अंदर इलाके के लोग जो हैं वो जमा हो गए और उन्होंने जो है वो क्रिश्चियन कम्युनिटी का जो इलाका था, जो उनकी जो बस्ती थी, वहाँ पर जो है धावा बोल दिया। और धावा बोलने के बाद वहाँ पर जो है वो काफ़ी तोड़ फोड़ की गई और तकरीबन कोई 4 के करीब जो क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो चर्च थे उनको जो है नज़र आतिश कर दिया गया। पहले उनमें तोड़ फोड़ की गई, उसके बाद क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो उनकी जो रिहाइश गाह के का एरिया था उसके ऊपर भी धावा बोला गया और उसके अंदर कई घरों को जो है वो नज़र आतिश कर दिया गया। और इसके बाद जो है जड़ावाला के जो हालात हैं वो कंट्रोल से बाहर हैं। इस मौका के ऊपर जो है वो पुलिस बड़ी तादाद के अंदर जो है वो उमड़ आई और पुलिस ने आकर जो है हालात को कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन पुलिस के हाथ से भी कंट्रोल वो जो हालात हैं वो निकलते हुए नज़र आए। और जो है ये बड़े पैमाने के अंदर जो है वहाँ पर जो है ये जो आप कह सकते हैं कि एक मजहबी इंतशार का जो है वो माहौल पैदा हो गया, जिसके अंदर जो है वो पूरा जड़ावाला जो है इसकी लपेट में आ गया। और जो मुसलमानों में बहुत ज़्यादा गमो गुस्सा पाया जाता था जब ये वक़ुआ हुआ। आप लोगों को मैं तफसीलन बताता चलूँ कि ये वक़ुआ कैसे हुआ और ये क्या वक़ुआ हुआ। तो अगर आप मेरी वीडियो के साथ बने रहें, अगर आप यहीं पे स्किप कर देंगे तो आपको तो मुकम्मल तफसीलात से आप आगाह नहीं हो सकेंगे। तो आप एंड तक मेरी वीडियो देखें, एंड में भी कुछ बातें मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ जो है मैं शेयर करूँगा। तो ये कुछ वाक़या इस तरह से पेश हुआ कि कहा जाता है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी का कोई ईसाई आदमी था जिसने जो है कुरान मजीद की जो है बेहुरमती की, उसको आग लगाई। उसके बाद जब ये खबर लोगों तक पहुंची तो सुबह करीबन कोई 6 बजे जो है मस्जिदों के अंदर जो है ये ऐलान होना शुरू हो गए कि तमाम मुसलमान जो हैं वो घरों से बाहर निकल आए, क्योंकि ये जो है इस तरह का वक़ुआ जो है ये पेश आ चुका है। तो इसके बाद जो है वो देखते ही देखते जो है वो बड़ी तादाद के अंदर लोग जो है वो उमड़ आए और एक बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो है मुसलमान इकट्ठा हो गए। उसके बाद एक एक के बाद एक जो है गिरजा घरों को पहले तोड़ फोड़ की गई, फिर जो है तकरीबन 4 गिरजा घर जो है वो जला दिए गए, नज़र आतिश कर दिए गए। उसके बाद क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो रिहाइश गाह का एरिया था जहाँ पर क्रिश्चियन कम्युनिटी के मकानात मौजूद थे, वहाँ पर जो है वो धावा बोला गया और कसीर तादाद के अंदर जो है क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो मकानात थे उनको जो है नज़र आतिश कर दिया गया। इस दौरान आपको बताते चलें कि जब ये वक़ुआ हुआ और जब ऐलानात शुरू हुए तो क्रिश्चियन कम्युनिटी बड़ी तादाद के अंदर जो है वहाँ से नकल मकानी करने पर मजबूर हो गई। और जो क्रिश्चियन कम्युनिटी के काफ़ी लोग थे उन्होंने सुबह ही मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो है वो नकल मकानी शुरू कर दी और अपने घर जो है वो उन्होंने छोड़ दिए। इसके बाद जो ज़राए हैं, ज़राए ये बता रहे हैं कि वहाँ पर जो लोग जिन्होंने ये सारा तोड़ फोड़ और जो आग लगाने का जो सिलसिला जारी किया था, इसके अंदर क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो मकानात को जलाने के बाद, इबादत गाहों को जलाने के बाद वहाँ पर लूट मार भी बहुत बड़े पैमाने के अंदर जो है वो की गई। जो आप कह सकते हैं कि जो लोग इंतशार पसंद जो लोग थे उन्होंने वहाँ पर बड़े पैमाने के ऊपर जो है वहाँ पर फिर जो है वो लूट मार भी की, घरों के अंदर से सामान वगैरह भी उठाया और काफ़ी पैमाने के ऊपर जो है उन्होंने ये जो है वो जो है ये पूरा जड़ावाला जो है वो इसकी लपेट में आ चुका है। तो आप लोगों को बताते चलें कि ये वाक़या जो है ये तकरीबन कोई जो है ये आपको बताते चलें कि ये तकरीबन कोई है तकरीबन
15 یا 16 کا یہ واقعہ ہے، اور یہ جو ہے اس ٹائم جو ہے پورے جڑا والا کے اندر جو ہے پولیس بڑی تعداد کے اندر جو ہے انہوں نے جو کرسچن کمیونٹی کے جو ایریا ہے اس کو جو ہے کارڈن آف کر دیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے پنجاب حکومت نے کیا کہا ہے، یہ بھی اس کے بارے میں بھی میں آپ کو آگاہ کرتا چلوں۔ پنجاب حکومت نے کہا پنجاب حکومت کا جڑاں والا واقعے کی اعلیٰ سطح انکوائری کا حکم۔ لاہور، پنجاب حکومت نے جڑاں والا میں پرتشدد واقعات کی اعلیٰ سطح پر انکوائری کا حکم دے دیا۔ ترجمان پنجاب حکومت کا کہنا ہے کہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت امن و امان کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی اور قرآن پاک کی بے حرمتی کر کے مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا گیا۔ ترجمان نے کہا کہ پولیس اور انتظامیہ کی جانب سے مساجد سے یہ اعلانات بھی کروائے گئے کہ انتظامیہ اس پر کارروائی کر رہی ہے، لیکن قرآن کی بے حرمتی کی وجہ سے اشتعال بڑھ چکا تھا اور 5 سے 6 ہزار کا مجمع ٹولوں کی صورت میں جڑا والا کے مختلف علاقوں میں اکٹھا ہوا اور انہوں نے آبادیوں پر حملہ آور ہونے کی کوشش کی، جسے پولیس نے کئی جگہوں پر ناکام بنایا۔ یہ جی جو ہے یہ ترجمان جو پنجاب پولیس ہے ان کا کہنا ہے۔ اب جی ترجمان جو حکومت ہے، حکومت کا جو ترجمان ہے، یہ ان کا کہنا ہے۔ آگے آپ کو میں یہ اس حوالے سے بتاتا چلوں کہ ترجمان کے مطابق لوگ مختلف ٹولیوں میں مسیح برادری آبادیوں پر حملہ آور ہونے کی کوشش کرتے رہے اور پولیس ان کو بچاتی رہی۔ پولیس اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹر کے تمام حضرات نے اہم کردار ادا کیا، جس کی وجہ سے کسی بھی جانی نقصان کی خبر نہیں آئی۔ پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے 100 سے زائد لوگوں کو گرفتار کر لیا۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ سائنٹیفک طریقے ان واقعات کی تفتیش جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ نے رینجرز کو طلب کر لیا۔ پولیس کی بھاری نفری مختلف جگہوں پر موجود ہے اور اپنا کام کر رہی ہے۔ پورے پنجاب میں ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی کی میٹنگز کر لی گئی ہیں۔ ترجمان پنجاب حکومت نے کہا کہ پولیس اور انتظامیہ اور امن کمیٹیوں کے متحرک کمیٹیوں کی وجہ سے امن و امان کا پورے صوبے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ حکومت پنجاب اور اس کے تمام ادارے متحرک ہیں اور حالات کو قابو میں رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا اس موقع پر کہ اعلامیے میں مزید کہا گیا کہ کمشنر فیصل آباد، RPO فیصل آباد، DC فیصل آباد اور CPO فیصل آباد تمام نفری کے ساتھ صبح سے موقع پر موجود ہے۔ IG، چیف سیکرٹری، ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم، ایڈیشنل IG اسپیشل برانچ اور مختلف انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ادارے جڑا والا کے قریب موجود ہیں۔ تو یہ حکومت کی طرف سے جو حکومت کے جو ترجمان ہے، یہ ان کا جو ہے بیان بھی سامنے آ گیا ہے اس حوالے سے۔ اور آپ لوگ کو اس موقع کے اوپر بتاتے چلیں کہ یہ جو واقعہ ہے، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بہت جو ہے یہ اس ٹائم حالات جو ہیں جڑا والا کے یہ اس معاملے کو لے کے جو ہیں وہ خراب ہو چکے ہیں۔ تقریباً کئی جو گھر ہیں وہ کرسچن برادری کے جو ہیں وہ مسیح برادری کے جو ہے ان کو نظر آتش کر دیا گیا ہے۔ تقریباً 4 سے زیادہ جو ہے وہ چرچوں کو بھی نظر آتش کر دیا گیا ہے۔ پہلے وہاں پر توڑ پھوڑ کی گئی، اس کے بعد 4 چرچوں کو جو ہے وہ نظر آتش کر دیا گیا، اور اس کے بعد پولیس اور انٹیلیجنس ادارے جو ہیں وہ اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں اور وہ جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں۔ پولیس کے جو حکومت کے ترجمان ہیں ان کا کہنا ہے کہ جی پولیس نے کئی جگہ کے اوپر جو ہے ان مظاہرین کو جو ہے وہ روکا اور روکنے میں کامیاب بھی ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے کئی کرسچن جو مسیح برادری کے لوگ سے ان کو بچایا۔ لیکن یہ بات بھی جو ہے پہلے دن سے کہی جا رہی ہے کہ پولیس جو ہے وہ ذرائع کے مطابق کہ پولیس جو ہے وہ بھرپور طریقے کے اوپر ناکام ہو گئی تھی۔ بہرحال یہ تھی آج کی ساری وہ انفارمیشن جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، میں نے سوچا اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کروں۔ آپ سب سے محترمانہ گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں تاکہ میری تمام آنے والی جو ویڈیوز ہیں وہ انشاءاللہ آپ تک پہنچ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نے کے بعد۔